दाम दा आइन हक दे मिर्ज़ायत मुर्दाबाद दा सदा औदान दा बस खत्म नबूवत जिंदाबाद दा सदा औदान दा बस खत्म नबूवत जिंदाबाद दाम दा आइन हक दे मिर्ज़ायत मुर्दाबाद दा सदा औदान दा बस खत्म नबूवत जिंदाबाद दा सदा औदान दा बस खत्म नबूवत जिंदाबाद खातमन नबीन अल्लाह फल फरमाया लीदी या खातमल नबीन अल्लाह फखपला फरमाया लीदी ला नबी बादी में आका दासी वयलीदी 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 दा कुरान हदीस दा अकीदे दिजामा लक बुनियाद दा सदा औदान दा बस खत्म नबूवत जिंदाबाद दा सदा औदान दा बस खत्म नबूवत जिंदाबाद दाम दा आइन हक दे मिर्ज़ायत मुर्दाबाद दा सदा औदान दा बस खत्म नबूवत जिंदाबाद दा सदा औदान दा बस खत्म नबूवत जिंदाबाद यौम सैलमा बल असवद अंसी हम दावा कड़ेवा ओ यौम सैलमा ओ बला असवद अंसी दावा कड़ेवा खुफत हाद इस्लाम करे टूल दुनिया कतलेवा फतहाद इस्लाम गोरी चोली दुनिया कतलेवा फतहाद इस्लाम गोरे टूल दुनिया कतलेवा फतहाद इस्लाम गोरे चोली दुनिया कतलेवा नामूस रिसालत दिफा की भी दफा कल्ला इमदाद दा सदा औदान दा बस खत्म नबूवत जिंदाबाद दा सदा औदान दा बस खत्म नबूवत जिंदाबाद दाम दा आइन हक दे मिर्ज़ायत मुर्दाबाद दा सदा औदान दा बस खत्म नबूवत जिंदाबाद सदा औदान दा बस खत्म नबूवत जिंदाबाद दासी हम बसात सितंबर कादियानी काफिर शुलो दासी हम बसात सितंबर कादियानी काफिर शुलो हम ये कुफूरियत पकुल दुनिया बादे जाहिर शुलो हम ये कुफारियत पा कुल दुनिया बांधी जाहिर शुलो हम ये कुफारियत पा कुल दुनिया बांधी जाहिर शुलो हम ये कुफारियत पा कुल दुनिया बांधी जाहिर शुलो हम दाना राव हम
قادیانیت مرداباد دا صدا او دا ندا بس ختم نبوت زنداباد دا صدا او دا ندا بس ختم نبوت زنداباد دام دا آئین حق دے چی مرزائیت مرداباد دا صدا او دان دا بس ختم نبوت زنداباد دا صدا او دان دا بس ختم نبوت زنداباد یا غازی علم الدین پاک نبی چی غیرت کړي او غازی علم الدین پاکا نبی چی غیرت کړي یاد پکل دنیا بادی چی اظہار د محبت کړي او یاد پکل دنیا چی اظہار دا محبت کړي یاد پکل دنیا چی اظہار د محبت کړي یاد پکل دنیا چی اظہار دا محبت کړي عامر چی ما ممتاز قادری عامر چی ما ممتاز قادری ننهم با دنیا دیات دا صدا او دان دا بس ختم نبوت زنداباد دا صدا او دان دا بس ختم نبوت زنداباد دام دا آئین حق دے چی مرزائیت مرداباد دا صدا او دان دا بس ختم نبوت زنداباد دا صدا او دان دا بس ختم نبوت زنداباد یا حافظ نادر شاہ خادم دا ختم نبوت یما یا حافظ نادر شاہ خادمو دا ختم نبوت یما یا ہم فقافلہ کی دا قائد جمعیت یما ہم قافلہ کی تا قائد جمعیت یما ہم قافلہ کی تا قائد جمعیت یما ہم قافلہ کی تا قائد جمعیت یما یا پھر حزب اللہ جاد چار سدید زما شیخ استاد دا صدا او دان دا بس ختم نبوت زنداباد دا صدا او دان دا بس ختم نبوت زنداباد دام دا آئین حق دے چی مرزائیت مرداباد دا صدا او دان دا بس ختم نبوت زنداباد دا صدا او دان دا بس ختم نبوت زنداباد دا صدا او دان دا بس ختم نبوت زنداباد عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت زنداباد